जहां जियो टीवी, ARY डिजिटल और हम टीवी के ड्रामे दुनिया भर में मकबूल हुए हैं, इसी तरह पाकिस्तानी चैनल उर्दू वन और A+ एंटरटेनमेंट के ड्रामे भी ऐसे हैं जिन्होंने बेहद मकबूलियत हासिल की और बहुत ज़्यादा देखे गए। तो फिर आइए इस वीडियो में उर्दू वन और A+ एंटरटेनमेंट के 10 नायाब ड्रामों के बारे में बात करते हैं। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें और ये वीडियो लाजमी देखें। ड्रामा सीरियल खुदा देख रहा है। नाज़रीन, इस ड्रामे की स्टोरी में बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलता है जो बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में आम हो रहा है। इस ड्रामे में कुछ ऐसे लोगों के चेहरों को बेनकाब किया गया जो मजहब के लिबादे में लोगों की जिंदगियों के साथ खेलते हैं। खालदा भी एक ऐसी ही औरत होती है जिसकी बेटी अपनी माँ के बनाए गए असूलों को तोड़कर एक सिंगर से मोहब्बत करती है और फिर खालदा इसकी शादी एक शराबी और जालिम मर्द से करवा देती है। ड्रामा सीरियल खुदा देख रहा है को शहजाद जावेद और अफीफा मोहम्मद ने लिखा, जबकि सबिया सहर ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की लीड कास्ट में सजल अली, आगा अली, बुशरा अंसारी, काजी वाजिद, इमरान असलम और असद सदीकी शामिल थे और ये ड्रामा 2015 में A+ एंटरटेनमेंट पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल मुझे जीने दो। सोशल इश्यूज पर मबनी ड्रामा सीरियल मुझे जीने दो एक बेहतरीन ड्रामा है जिसकी कहानी में जहां रोमांस देखने को मिलता है, वहीं पर ड्रामे में दिल दहला देने वाले रस्म और रवाज को भी दिखाया गया। ड्रामे की कहानी सैरा नामी एक मासूम सी 7 साल बच्ची के गिर्द घूमती है जिसकी एक बड़ी उम्र के आदमी से शादी करवा दी जाती है जो एक बच्चे का बाप होता है। इस ड्रामे को शाहिद निजामी ने लिखा जबकि अंजलीन मलिक ने डायरेक्ट किया। ड्रामा सीरियल मुझे जीने दो में हानिया आमिर, गौहर रशीद, महरीन राहील, राहिद मोहम्मद आलम, नादिया जमील, सरमत खुसर, सलमान शाहिद और उमैर राना शामिल थे। 22 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल मुझे जीने दो 2017 में उर्दू वन पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल लाल इश्क। नाज़रीन, 2002 के मेगा हिट ड्रामा सीरियल लंडा बाजार का सीक्वल बनने वाला ड्रामा सीरियल लाल इश्क एक्शन, थ्रिल और रोमांस से भरपूर ड्रामा था जिसकी स्टोरी हो या फिर मुकालमे, हर चीज़ ऐसी कि सीधे दिल को छू जाए। खलीलुर रहमान कमर इस ड्रामे के राइटर और दिलावर मलिक ने हिदायत दी। ड्रामे की लीड कास्ट में बाबर अली, सबा हमीद, काशिफ महमूद, वसीम अब्बास, अंजला अब्बासी, अरसलान अदरीस, अबी खान और फरियाल महमूद समेत कई बड़े अदाकार शामिल थे। ड्रामे की कहानी बाली नामी गुंडे के गिर्द घूमती है जिसकी औलाद उस घर मोहब्बत कर बैठती है जो बाली के खून के प्यासे होते हैं और फिर इस मोहब्बत का अंजाम दर्दनाक होता है। ड्रामा सीरियल लाल इश्क 2016 में A+ एंटरटेनमेंट पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल मेरे हमदम मेरे दोस्त। रोमांस से भरपूर ड्रामा सीरियल मेरे हमदम मेरे दोस्त एक ऐसा पाकिस्तानी ड्रामा है जो इतना हिट हुआ कि इंडियन चैनल जिंदगी पर भी ऑन एयर हुआ। मोमिन रेद प्रोडक्शन के बैनर तले बनने वाला ड्रामा सीरियल मेरे हमदम मेरे दोस्त एक ऐसा लव ट्रायंगल टाइप ड्रामा है जिसमें कई बड़े अदाकारों ने काम किया जिनमें अदनान सिद्दीकी, सनम जंग, हरीम फारूक, फरहान अली आगा, शमीम हिलाली, जुनैद खान और ज़ैनब क़य्यूम शामिल थे। ड्रामा सीरियल मेरे हमदम मेरे दोस्त को फरहत इश्तियाक ने लिखा और इन्हीं ही के लिखे हुए नावल से लिया गया जबकि शहजाद कश्मीरी ने डायरेक्ट किया। ये ड्रामा 2014 में उर्दू वन पर ऑन एयर हुआ और इसे लाजमी देखना चाहिए। ड्रामा सीरियल गोहरे नयाब। सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनने वाला ड्रामा सीरियल गोहरे नयाब एक मेगा हिट पाकिस्तानी ड्रामा था जिसकी कहानी एक जिंदा दिल, जिंदगी से भरपूर और खूबसूरत सी लड़की गौहर के गिर्द घूमती है जिसके साथ इसके घर में ही बस सलूकी होती है लेकिन कोई चीज़ इसके जज्बे में रुकावट नहीं बनती। ड्रामा सीरियल गोहरे नयाब को समरा बुखारी ने लिखा और सकीना समो ने डायरेक्ट किया। ड्रामा सीरियल में सजल अली ने मरकजी किरदार निभाया और इनकी अदाकारी को बहुत पसंद किया गया जबकि दीगर कास्ट में एहसन खान, जहीन ताहिरा, मोहसिन गिलानी, अफशा कुरैशी और आयशा गुल समेत कई नामवर अदाकार शामिल थे। ड्रामा सीरियल गोहरे नयाब 2013 में A+ एंटरटेनमेंट पर ऑन एयर हुआ और फिर इतना हिट हुआ कि कई इंडियन चैनल्स पर भी ये ड्रामा दिखाया गया और इस ड्रामे को लाजमी देखना चाहिए। ड्रामा सीरियल जैक्सन हाइट्स। नाजरीन, अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क के एक इलाके जैक्सन हाइट्स में रहने वाले चंद पाकिस्तानियों की कहानी पर बनने वाला ड्रामा सीरियल जैक्सन हाइट्स एक मेगा हिट पाकिस्तानी ड्रामा था जो इतना मकबूल हुआ कि इंडियन चैनल जिंदगी पर भी दिखाया गया। और इस ड्रामे को अगर आपने नहीं देखा तो एक बार ज़रूर देखें। इस ड्रामे को वासिफ चौधरी ने लिखा
اور مہرین جبار نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامہ سیریل جیکسن ہائٹس میں کئی بڑے اداکاروں نے کام کیا، جن میں عدیل حسین، آمنہ شیخ، مرینا خان، نعمان اجاز، عدنان جعفر، علی کاظمی اور نیلوفر عباسی شامل تھے۔ 27 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ سیریل جیکسن ہائٹس اردو ون پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل باغی ایک حقیقی واقعے اور حقیقی زندگی کے پس منظر پر بننے والا ڈرامہ سیریل باغی ایک اور میگا ہٹ پاکستانی ڈرامہ تھا جو اتنا ہٹ ہوا کہ پھر انڈین چینلز پر بھی دکھایا گیا۔ ایک مشہور سوشل میڈیا سٹار قندیل بلوچ کی اصل زندگی پر یہ ڈرامہ بنا، جو غیرت کے نام پر قتل کی گئی۔ ڈرامے میں قندیل بلوچ کا مرکزی کردار صبا قمر نے نبھایا اور ان کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا، جبکہ دیگر کاسٹ میں علی کاظمی، سلمی سلطان کھوسٹ، عرفان کھوسٹ، صبا فیصل اور عثمان خالد بٹ شامل تھے۔ اس ڈرامے کو شازیہ خان نے لکھا اور فاروق رند نے ہدایات دی، اور یہ ڈرامہ اردو ون پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل تم کون پیا؟ ناظرین، اس ڈرامے کا شمار بہترین رومانٹک پاکستانی ڈراموں میں ہوتا ہے، جن میں جہاں ایک طرف ڈرامے میں رومانس دیکھنے کو ملتا ہے تو وہیں ڈرامے کی جذباتی اداکاری دیکھنے والوں کو ہلا کے رکھ دیتی ہے۔ یہ مہا ملک کا لکھا ہوا ڈرامہ ہے جسے دانش نواز نے ڈائریکٹ کیا، اور اس ڈرامے میں عائزہ خان اور عمران عباس نے مرکزی کردار نبھائے، اور اسی ڈرامے کے بعد یہ دونوں پاکستان کے نمبر 1 اداکار بنے۔ ڈرامے کی کہانی دو ایسے کزنز کے گرد گھومتی ہے جو دو مختلف بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے ہیں اور آپس میں محبت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، لیکن کلاس ڈفرنس کی وجہ سے یہ محبت ادھوری رہ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل تم کون پیا 2016 میں اردو ون پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل اون زارا ایک ایسا پاکستانی ڈرامہ جو نہ صرف A+ انٹرٹینمنٹ کا بلکہ پاکستان کا ایک ایسا ڈرامہ بنا جسے جتنا پاکستان میں دیکھا گیا اس سے زیادہ انڈین عوام نے پسند کیا، اور کئی انڈین چینلز پر یہ ڈرامہ آن ایئر ہوا، جن میں زی زندگی اور Z5 شامل تھے۔ ڈرامے کی کہانی اون زارا کے گرد گھومتی ہے جو چھوٹی عمر میں شادی کرواتے ہیں، جس کا اصل مقصد ان کی آزاد زندگی کی خواہش ہوتی ہے، اور پھر شادی کے بعد ان کی زندگی میں خوشیوں کی بجائے اور مسئلے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل اون زارا ایک رومانٹک اور کامیڈی ڈرامہ تھا جسے فرحت اشتیاق نے لکھا اور حسام حسین نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں عثمان خالد بٹ اور مایا علی نے مرکزی کردار نبھائے، جبکہ ان کے علاوہ اور بھی کئی بڑے اداکار شامل تھے، اور یہ ڈرامہ 2013 میں A+ انٹرٹینمنٹ پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے اس ڈرامے کا شمار چند ان پاکستانی ڈراموں میں ہوتا ہے جن کی وجہ سے پاکستانی ڈراموں کو ایک نئی پہچان ملی۔ ڈرامہ دنیا بھر میں بے حد مقبول ہوا۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے کو خلیل الرحمان قمر نے لکھا اور مہرین جبار نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی کہانی یوسف نامی ایک نوجوان لڑکے کے گرد گھومتی ہے جو ایک ٹرین میں زلیخا نامی لڑکی کو ملتا ہے، اور پھر اسے دیکھتے ہی اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے اور اسے حاصل کرنے کے لیے کئی مشکلات کا سامنا کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے میں عمران عباس اور مایا علی نے مرکزی کردار نبھائے اور ان دونوں کی جوڑی خوب جمی۔ ڈرامہ سیریل 2015 میں A+ انٹرٹینمنٹ پر اور پھر انڈین چینل سٹار انڈیا، سٹار پلس، لائیو اوکے، زندگی اور Z5 پر بھی آن ایئر ہوا۔ تو ناظرین، یہ ہیں وہ 10 بہترین ڈرامے جو کہ اردو ون اور A+ انٹرٹینمنٹ پر آن ایئر ہوئے، اور یہ وہ ایسے ڈرامے ہیں جن کو اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اور ان ڈراموں میں سے آپ نے کون کون سے ڈرامے دیکھیں کمنٹس کے ذریعے میں بتائیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔